चलाने और थोड़े दिन नेकी का रास्ता बहुत दूर हो चुका है रे। और जहां से उठ गई नेकी और जहां से उठ गई नेकी बटे घर घर में थलती اشتركوا
نرادر نرتساج اپنی چاچی کی ماں کے اوپر پیر کا پرہار کرتا ہے تجھے تو سر میں ڈوب کر مر جانا چاہیے سر کی بات کرتا ہے سالہ سر کی بات کرتا ہے اس کے جسم کو پھاڑ ڈالوں گا بہت حرامی ہوں کیا کہا تم اسے بچانے کے لیے آئے ہو کرو کہ اسے نہ مارو بڑے بھیا تمہارے کہنے سے میں اسے مار پڑ رہا ہوں کوئی نہیں مارے گا کوئی نہیں مارے گا لیکن بیٹا درجن سنگھ اس اربند پہ ہاتھ کا کوئی نہیں چلے گا لیکن آتے دن گاؤں میں ایک ایسی نئی پرمپرا قائم کر دو جس پرمپرا کو دیکھ کر کے یہاں کے لوگ تنگ رہ جائے بیٹا بیٹا یہ تمہاری چاچی ہے ہم تو اس کے بدن میں ہاتھ لگا نہیں سکتے چاچی نہیں ہے بہت بہادر چوٹ نہیں بیٹا گالی مت دو ہماری گھر کے بھائیو ہے بھائیو کو چھونا ہمیں پاپ پڑے گا وہ نئی پرمپرا کون سی قائم کرو گے پتا جی بیٹا وہ نئی پرمپرا یہ ہے آج اس کی بیبی کلپنا کے بدن سے ساری کھینچ لو ساری سارے کھیل کر کے جن نگن کر دو سماج کے سامنے نگن کر دو گئے تو یہ سسر کا ناتی خود بخود گھٹ گھٹ کر کے مر جائے گا پاپیا یہ تمہاری سوچ بہت گندی ہے یہی سوچتا تھا کہ تو ایک چھتری ہے ایک شیر کا بیٹا ہے لیکن آج سمجھ میں آ گیا تو چاہ بے پاپی مجھ دلے کیا پتی کا باقی ممتا دیا ہے تو سیدھا سادھا تو بنا اصل بولیا لگا دیا تو نے بھرا پھل میں اپنے دا تاگ حضرت کا حرامی تاگ حضرت کا حرامی حضرت تک چھوٹے شد تیرے جوان پہ آنا بھی نہیں چاہیے اب نہ تو میرا چھوٹا بھائی اور نہ میں تیرا بڑا بھائی پانچ سال کا رشتہ تو بہت دور ہو چکا ہے اور تیرے لیے وہ سجا دوں گا نہ تو تجھے زندگی سے جینے دوں گا بہن سنگھ اور نہ تو موت سے مرنے دوں گا تیرے لیے سزا بس اتنی ہے اربند سنگھ اپنی بیوی کو ساتھ میں لے لو اور جب اوسر بھوئی بھیم جو پانچ بیگھے پڑی ہے پانچ بیگھے جو اوسر بھوم پڑی ہے وہیں پہ جا کر کے اپنی جھونپڑی بناؤ اور اپنے پریوار کا گزارا کرو حق مجھے اور کچھ نہیں ملے گا ٹھیک ہے تو یہاں کا سلطنت کا سلطان ہے ہاں تو ٹھیک ہے اچھا لگے سو کیجئے بھائی تجھے ادھکار ہے کروا لیجئے دنیا دنوا دیجئے ہم کو تو کوئی کب نہیں رچک میرا مجھے پیدا کیا وہی
चिंता हमारी है देखो साले की अब हमारी नाव के रक्षक सुदर्शन चक्रधारी हम फिर मारेंगे तुम्हें फिर मारेंगे सुनाई नहीं दे रहा हमरा कहना नहीं मानना सुन साले अगर ना कहना माने जिन्हें तू बहन समझता है एक दिन गरीबों की आहों से जलता हुआ नजर आएगा तो अपनी जवानी पे गुमान करता है बदबू तो तेरा बदन स्याह हो जाएगा बदबू आ जाएगा तेरे बदन में बदबू आएगी पिताजी रस्से से इसके बदन को खोलो बदन रस्से से खोलो और सुनो रे अरे खूसा ये कपड़े उतार साले ये तुमरे बाप के नहीं हमरे पिताजी यहां के जमींदार कपड़े उतार ये माला रे आज मोतियों का माला पहनो उतारो उतारो साले कपड़े उतारो आखिर कपड़े उतार कर और मुझे सबके सामने नंगा कर देना चाहते हो लेकिन इसके बाद फिर हम क्या करेंगे क्या इस घर में मेरा हक नहीं ये कपड़े उतारो साले कुर्ता है मखमली भगवान तुम्हें सिर्फ बुद्धि प्रदान कर कपड़े उतारो तब हम तुमको बताएंगे एक बात पैजामा ले लोगे सारा नंगा हो जाएगा आखिर और उसकी साड़ी ये तुम्हारे बाप की है आज सारी पेटी को सब खोलाओ ये हमरे पिताजी की इसके लिए एक पुराने साड़ी मंगवा दो अच्छा ये साड़ी उतार दे और फटे पुराने कपड़ों में इसके साथ ऊसर भूख में जाकर के जो अपने और एक पुरानी साड़ी लेकर नई साड़ी नहीं ले जाने इस सब में देखी जाऊंगी नेता किसको कह रही हो संसार में कालिया दाता कालिया थी जाता है उल्लू की पट्टी हो हम तो बेटा कर रहे हैं इसे समझा साली को साली मत कहना इसके समय आंसू बहा रही है तुम्हें तो सर मानी चाहिए ठीक है अगर तुम लोगों की यही इच्छा है ऊसर वाली जमीन में रहोगे वहीं अपनी झोपड़ी बनाओगे वो चंदनपुर गांव पड़ता है वहीं पर रहोगे अगर शौले कहीं नजर डाल दिया नजर पड़ गई साप्तीपुर गांव की तरफ चिरार लखीमपुर खीरी कस्बा गोला ग्राम साप्तीपुर की तरफ नजर पड़ गई भोसड़ी प्यार तो जिंदा जमीन में करवा दू ठीक नहीं आऊंगा ये ऊंची ऊंची चौखट नहीं प्यारी है गरीबों की झोपड़ी प्यारी है और गरीबों में रहूंगा उनके साथ हिल मिल के रहूंगा
आज मैं आप सबको प्रणाम करता हूं हमारी तरफ से जो भी गलती हुई हो अच्छा मुझे माफ करना तो अब हमें भी साहब की नगरी में मैं जीते जी कभी नहीं आऊंगा तो आज इस नगरी को और हमें प्रणाम कर रहे हो हर मेरा जी आराम करते हैं क्योंकि ये साले ने तो परेशान कर दिया चला बेटा तो साले का काटा ये भी दूर हो गया लेकिन पिताजी ये तो तुम जानते हो जब तक चुपचाप सिंह के जिस्म में पड़ा है आ गए हैं दूर बहुत पास में ना दाम है आ गए हैं दूर बहुत पास में ना दाम है और भूख चारों से लगी होने पाई बेटे सोला तू क्यों रोती मैं तुझे दूध कहां से पिलाऊं मेरे बेटे निधार होने को के लिए स्वामी कौन सा जतन करूं जब नंदी सिंह बच्ची का पेट भर वक्त का चला आता है चला जाता है आदमी अपनी मंजिल पे ठहर जाता है आज मैं रियासतदार होकर भिखारी बन गया आज मेरे पास एक पैसा भी नहीं है मेरी बेटी दुदू ही बच्ची